बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रोज़बैर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं बहुत ज़बरदस्त लिखारी हैं, बहुत आप इनको सोशल मीडिया पे इफ्तिखार अहमद साहब। और आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो हुकूमत है, जो मुल्की सूरत हाल बनी हुई है अदम एतमाद के हवाले से। इफ्तिखार साहब, आप भी जो है वो सुन रहे हैं और क्या है, और आपसे ये भी सवाल होगा कि अदम एतमाद कामयाब होगा या नहीं होगा। और नंबर नोट कर लें अगर आप आने आना चाहते हैं, उसके लिए 054650 साहब के आज आपने फिर अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। असल में अब अपोजिशन के हवाले से अगर बात की जाए कि उसको मजबूरी क्या बनी कि वो ये सारा एक ड्रामा ऐसे कह लें, या इमरान खान साहब के कुछ इक़दाम ऐसे हैं जो यकीनन जो अपोजिशन है उसकी कारकर्दगी को सिफर करने के हवाले से या ख़राब करने के हवाले इवन अपने डिवीजन गुजरांवाला के हर घर घराने को मिल गया कि 10 लाख तक का इलाज करा सकते। आसान घर स्कीम है जिससे मैं भी मुस्तफ़ीद हुआ हूँ और मेरी तरह हज़ारों लोग हैं जो मुस्तफ़ीद हुए। किसानों के लिए और बहुत सारे ऐसे एडवांटेजेस ख़त्म कर सकती हैं या कम कर सकती हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए अपोजिशन ने ज़ाहिर है हाथ पाँव मारने से कुछ ना कुछ बनाना था। एक तो ये इसकी रीज़न हो सकती है कि फिर देखा जाए तो अब जितनी तेज़ी से इमरान खान मकबूल हुआ और जितनी तेज़ी से इलेक्शन में क्या नारा लेके जाएगी। इमरान खान के पास तो बहुत कुछ आ गया, उसके हाथ में ज़ाहिर हुकूमत। अच्छा इफ्तिखार साहब, एक कमर्शियल ब्रेक है। कमर्शियल ब्रेक के बाद सामीन और नासरीन ये हमारा प्रोग्राम जारी रहेगा, साथ रहें। और ज़ाहिर बात है कि ये इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। बैरून मुल्क से अपने प्यारों की भेजी गई रकूम MCB बैंक में वसूल करें और बजरिया कुरानदाजी हर हफ्ते जीते मोटर बाइक्स, मोबाइल फोन्स और बेशुमार। बाल संभालेंगे शान से, शाइन भी करें। ब्लैक शाइन, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। बेस्ट के नजदीक तरीन रहाइश, मुकम्मल रहनुमाई, आपका एतमाद हमारी कामयाबी की जमानत है। फॉर कॉन्टेक्ट एंड मोर इन्फॉर्मेशन 0311 0546 515 353। बेस्ट बिजली, केमिकल, भट्टियां, वेल्डिंग टूल्स, एनेमल्ड कॉपर वायर, इंपोर्टेड ब्रेकर, इंपोर्टेड तार, मोटरां लाहौर गुजराने रेट तो भी सस्तियां मिल जांदियां ने। चोई साहब मदरे, रतोवाल, मक्केवाल, धौल रांझा, लेदर, बोत ते मांगट वास्ते इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर दी सहूलत मौजूद है। इलेक्ट्रिक स्टोर। सामीन वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मैं हूं मेज़बान आपके साथ मलिक रोज़बैर। और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब, बहुत ही अच्छा तजिया करते हैं। आज हम जी उस वक्त मैं कह रहा था पाकिस्तान के इंटरनल सियासत में अपोजिशन को क्यों ज़रूरत पड़ी, और अगर एक्सटर्नल यानी कि इंटरनेशनल सियासत के हवाले से देखा जाए तो किसी भी मुल्क की सियासत में दूसरे उल्टा उन्होंने जो कुछ हिदायत की थी कि हम कोई तुम्हारे गुलाम हैं, उसके बाद यकीनन इमरान खान जैसा लीडर, एक तीसरी दुनिया का लीडर, पहली दुनिया के ममालिक के लिए काबिल कबूल नहीं है। वो यकीनन चाहेंगे कि हम इससे जान छुड़वाएं, और उन्होंने इसके लिए किए गए मौलाना
سامان صاحب کو 2 ارب ملے. تو یہ ایکچولی اس کے پیچھے ساری اپوزیشن کی اگر دیکھا جائے تو چونکہ جو اس وقت اپوزیشن کی جماعتیں ان کے بارے میں ایک موجودہ امریکن صدر بائیڈن نے ایک زمانے میں کہا تھا کہ جب وہ سینیٹر تھے کہ پاکستانی وہ قوم مخالف. یہ 2-3 بنیادی. اچھا یہاں سے ایک نیا سوال نکلتا ہے افتخار صاحب کہ دیکھیں چاہے تحریک انصاف کی حکومت ہو, نون لیگ کی ہو یا پیپلز پارٹی کی ہو, تو یہ سارا طریقہ کار جو ہے جسے ہارس ٹریڈنگ کہتے ہیں یہ ختم نہیں ہونا چاہیے. یہ ختم کر دیا گیا تھا. اگر آپ کرنے والوں کے ساتھ کیا کیا ہو سکتا ہے, وہ ڈی سی ہو سکتے ہیں, ہمیشہ کے لیے نااہل ہو سکتے ہیں وغیرہ. موجودہ سپریم کورٹ سے اسی آرٹیکل 63A کی جو ذیلی شیکس ہیں ان کی بنیاد پہ یہ سوال پوچھے, 4 سوالات پوچھے ہارس ٹریڈنگ کرنے والے MNAs کے متعلق, اور اس کی رولنگز واضح طور پہ آ چکی ہیں. جو اس کے مطابق انہوں نے کہا تھا کہ جو ووٹ کاسٹ ہوتا ہے یا جو ایک MNA کا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اور وہ جب پارٹی کا الیکشن لڑتا ہے پارٹی بنیاد پہ, تو اس کو جو نشان الاٹ کیا جاتا ہے پارٹی کا, جیسے نون لیگ کا شعر ہے تیر ہے پیپل پارٹی کا اور بیگ یا پلہ جو ہے یہ تحریک انصاف کا ہے, تو وہ بیسیکلی عوام. دیکھیں آنے والے وقت میں کسی بھی جماعت کی اگر حکومت آتی ہے تو ان کو بھی تو اس چیز کا سامنا ہوگا نا. اگر ساری زندگی کے لیے ان کو نااہل کر دیا جائے اور یا پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ ہی ڈالنے نہ دیا جائے تو پھر تو یہ تقریباً کچھ بہتر نہیں ہو جائے گا معاملے میں. تو اس عام آدمی کا انجام کیا ہوتا ہے کہ لوگ یہ پچھلے دنوں توہین رسالت کے حوالے سے جو 2-3 واقعات سیالکوٹ میں سری لنکن کے ساتھ ہوا ہے اور ادھر ایک پتوکی میں دیبالپور یا پتوکی میں ایک آدمی کو ذہنی مریض دی جائے اور کچھ لوگوں کو یہ سزا ملے. قانون تو ملک میں موجود ہے, عمل کوئی نہیں کرتا. وہی. اچھا افتخار صاحب وہ پروڈیوسر کی طرف سے اشارہ ہے کہ اذان بریک ہے, اس کے بعد دوبارہ. ٹھیک ہے. میسج آپ کے لیے آواز FM کیا گیا. منڈی بہاؤدین اور اس کے گرد و نواح میں اذان مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے. باقی علاقوں کے رہنے والے اپنے مقامی وقت کے مطابق نماز مغرب ادا کریں. اللہ اکبر. اللہ اشہد ان لا الہ الا اشہد ان محمد رسول اللہ. والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف. وہ کرتے تو ہیں دل کی خوشی سے کہتے ہیں الحمدللہ مجھ سے اللہ نے اپنے والد ایک حق تو پورا کروانے کی توفیق دے دی. یہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اجر اور ثواب سے نوازے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کی فرما برداری خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. Stay tuned.
प्यारों की भेजी गई रकूम MCB बैंक में वसूल करें और बजरिया कुरानदाजी हर हफ्ते जीते मोटर बाइक्स, मोबाइल फोन्स और बेशुमार इनामात। तो फिर आज ही अपने प्यारों को MCB बैंक में रेमिटेंस भेजने की। अल्लाह के बंदों के हुकूक, अब ये फर्ज हर फर्द का ख्याल सभी पे अज़ल से चलती आई है रिवायत यही, ख्याल रखना अबद तक है, बदलना है नहीं। इसीलिए बैंक अल फलाह ने उठाई जिम्मेदारी अल्लाह के बंदों का ख्याल रखने की, उनकी जरूरतों को समझने की। ये इस्लामिक बैंकिंग का नया अंदाज है, नए दौर का आगाज है। बैंक अल फलाह, वे फॉरवर्ड। हमारा लिबास हमारी पहचान, यही तो है फख्रे पाकिस्तान। Ideas presents Pakistan Day Sale with up to 50% off in stores and online at gulahmadshop.com. Ideas, wear it proudly. वापस आके ते खुश हो जाएंगे, बस पेट ते सैनिटरी दा कम रह गया है। अरे तू क्यों उदास हो गया है? मैं सोच रहा कि असी अब्बा जी दे हलाल पैसे दी घटिया पेंट ते घटिया सैनिटरी ना खरीद लिया। पहले ही सोच रखा है अफजल पेंट स्टोर जेड़े बाख्तियार डीलर ने वेल्डन पेंट दे सैम बहाउद्दीन। अगर आप भी रहना चाहते हैं फैशन में इन, तो चले आए टूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स पर। यहाँ नए मौसम की मुकम्मल मर्दाना वैरायटी मुनासिब रेट पर दस्तयाब है और ब्रांड्स इतने के ताकि बेशुमार वैरायटी, शादी ब्याह की मुकम्मल फैशन रेंज और पार्टी ड्रेसेस के लिए सिलाई का मयार आपके ज़ौक़ के मुताबिक। टूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स, कचहरी रोड, नज़द बैंक अल फलाह, मंडी बहाउद्दीन। 0333801241। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस सेंटर। अब आपको लाहौर या इस्लामाबाद जाने की जरूरत नहीं, अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में थेरेपिस्ट हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अर्कुन्निसा मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और बेहोशी के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स, नज़द डाकखाना 05। लेकिन लाल मार्ट ने कर दिखाया मंडी बहाउद्दीन और गिरदोनवाह के लिए खुशखबरी। लाल मार्ट सतसरा चौक मंडी बहाउद्दीन आपके लिए लाया क्रॉकरी, टॉयज और मोबाइल एसेसरीज पर 20% डिस्काउंट। इसके अलावा इम्पोर्टेड परफ्यूम और ग्रोसरी की तमाम वैरायटी, वो भी जबरदस्त डील्स के साथ। ऐसी सस्ती और मयारी डील्स कि कोई भी खाए बगैर नहीं रह पाएगा। मज़ीद मालूमात और फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें। कॉन्टैक्ट 0546571330 और 0347145145। ऑफिस विजिट करें। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 0330354502 up to 4। वेलकम बैक जी, वेलकम सामीन। आप सुन रहे रेडियो वास FM 107, प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ मलिक रोज़बैर और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब। आज हम बात कर रहे हैं जो मुल्क में तहरीक पेश की गई है, जो पाकिस्तान तहरीक जाती है, तो उसे क्यों नहीं उसका वक्त जो है वो पूरा करने दिया जाता है? तो कब तक ये सिलसिला यूं ही जारी रहेगा? पाकिस्तान में अगर ये हुकूमतें गिराने की तारीख देखी जाए तो सकूत ढाका के बाद से जो बनाई थी उसकी मदद से वो एक लॉन्ग मार्च हुआ था और पहली दफ़ा पीपल पार्टी की हुकूमत गिराई गई थी। ये सिलसिला वहाँ से चला और फिर वो दो जमातों की जिस तरह बारियाँ लेने की एक गुफ्तगू चलती रही कि जी ये बारियाँ लेते हैं, एक 3 साल एक हुकूमत कर रही, गरीब और अमीर के लिए एक ही कानून रखा जाता और जो ये हमारा मुक़्तदर तबका है ये इस तरह न करता कि मजाक बना देता, जिस तरह के अभी ये दोबारा फिर वही सिलसिला किया गया। ख़ास तौर पे कौमी असम्बली वो एक ऐसा हुकूमत के और मुल्क के फैसले अवाम 22 करोड़ अवाम की ज़िंदगियों के फैसले करने होते, उन्होंने वहाँ पे एक तमाशा लगाया होता है। तो ये कभी भी ना होता अगर संजीदगी से इस चीज़ को लिया जाता और इक़्तिदार ना खेला जाता। ये सिलसिला जब मियाँ नवाज शरीफ साहब ने छोड़ दी तो ये एक मजाक सा बना रहा आवाम के साथ।
یوں لگتا تھا جیسے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے جان بوجھ کر یہ کیا جاتا ہے. اچھا افتخار صاحب اب بھی تو یہی تقریباً پریکٹس کی جا رہی ہے. ابھی کی جا رہی ہے لیکن اس کا راستہ روک دیا گیا کیونکہ ایک پارٹی جو تحریک انصاف ہے اس نے سنجیدہ دو اقدامات سنجیدہ کیے. ایک تو جو عوام موٹیویٹ ہوئے ہیں یعنی کہ عوام خود نکل کے آ رہے ہیں, جیسا کہ اب میں مثال دیتا ہوں, یہ عوام خود ظاہر ہے اب عوام جب پوچھیں گے نہیں, عوام جاگی ہوئی ہے اس وقت, عوام میں شعور پیدا ہو گیا, تو اگر یہ لوگ اپنی وفاداریاں کروڑوں روپے میں لے کے تبدیل کر سکتے ہیں تو کیا عوام کو یہ حق نہیں؟ اگر ایک نااہل آدمی ان پہ مسلط ہو رہا ہے تو اس کو تبدیل کرنے کے لیے کورٹ میں جائیں, تو پھر یہ قانون بھی ہونا چاہیے یا کوئی ایسی جگہ ہونی چاہیے الیکشن کمیشن اس طرح کی کوئی دے عوام کو سہولت کہ جہاں پہ اگر 50,000 لوگ ایک پٹیشن دائر کر دیں, اس طرح کی پھر یہ ضرورت بھی محسوس نہیں ہو رہی ہے کہ جب تک وہ ایک وہاں سے اکثریت ہونی چاہیے لازمی, نہیں تو بلیک میل نہیں ہوتی رہتی ہے حکومت. جی بالکل, یہ ضرورت ماضی میں تو محسوس ہوتی رہی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو اتحادی جماعتیں بلیک میل کرتی تھیں, جس طرح اب آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کیا فیصلہ آئے گا, تو اس طرح ان پارٹیوں کے لیے بھی یقیناً قانون موجود ہے کہ جب پارٹیاں مل کے ایک حکومت بناتی ہیں تو وہ الگ ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی, تو اس کے لیے بھی قانون موجود ہے. لیکن مسئلہ پھر وہ یہ عمل کون کرے مستقبل میں آنے والے وقت میں آنے والے کے لیے بھی. اس میں یہ ہے نا کہ اب عوام جو ہوتے ہیں ان کا ظاہر ہر ایک کا اپنا نظریہ ہوتا ہے, کلچر اور اپنے نظریے کی بنیاد پہ اور اپنی ضرورت کی بنیاد پہ تشکیل پاتی ہیں. پاکستان میں اس وقت دیکھا جائے تو 350 سے زیادہ پارٹیاں, سیاسی پارٹیاں جو الیکشن لڑتی ہیں, اور پھر لوگ ایک چیز کو دیکھتے ہوئے, پوری قوم دیکھتے ہوئے, ایک عوام کا رجحان اس پارٹی کی طرف زیادہ ہو گیا. عوام اپنے مزاج بدلتی ہیں اپنی ضرورت کے حساب سے, اسی حساب سے پارٹیاں یا تو نئی تشکیل کرتی ہیں یا پھر پارٹیاں بھی اپنے منشور. اچھا, جو اپوزیشن ہے یہ کس بنیاد پہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ اکٹھی ہو گئی ہے سارے جماعتیں جو ہیں؟ یہ تو میں نے پہلے واضح طور پہ کہا تھا کہ 2-3 اگر میں مختصر باتیں کروں تو اپوزیشن کے اکٹھے ہونے کی 2-3 وجوہات. نمبر 1, عمران خان کا جو نعرہ زیادہ روپیہ جو ہے وہ پلی بارگین میں واپس آیا ہے, تو اور کچھ کے مقدمات جو ہیں وہ شریف صاحب کے اوپر ایک منی لانڈرنگ 16 ارب کی, وہ مقصود چپڑاسی والا مشہور کیس, 16 ارب کی منی لانڈرنگ ہے اور وہ ان کے اوپر فرد جرم کی تلوار لٹکی ہوئی ہے. 12 مئی تک وہ تاخیر, اس میں پھر حکومت نے تاریخ دے دی ہے. تو یہ لوگ سارے, عمران خان نے اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ جب میں انتخاب یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے. عمران خان صاحب کی یہ پیشین گوئی ثابت ہو رہی ہے. میں بغیر کسی پارٹی کی کیا کہتے ہیں کسی کے ساتھ لگاؤ کے ہٹ کے یہ بات کر رہا ہوں, ایک تجزیہ کرنے کے حوالے سے. جی افتخار صاحب, کمرشل بریک ہے, کمرشل بریک کے بعد دوبارہ آپ کی بات جاری رہے گی. سامعین ساتھ رہیے. کمفرٹ والی رائڈ ہے, جیب پہ پڑتی لائٹ ہے, پرائڈر سب کا پرائڈ ہے. نیو ہونڈا پرائڈ, اکانومی, کمفرٹ اور سٹائل میں ہمیشہ آگے. پولی کلینک ہسپتال, جہاں پر کلاسیفائڈ جنرل اینڈ لیپروسکوپک سرجن ڈاکٹر محمد آصف ماہر امراض, ہرنیا, پتا, اپینڈکس, بواسیر, کلڑ, چھاتی کی گلٹیاں اور کینسر, بچہ دانی کی رسولیاں, پانی کی تھیلیاں, ٹانگوں کی پھلی ہوئی وریدوں کی سرجری, ہرنیا, پتا, اپینڈکس کا اور چیسٹ ٹی بی. کلاسیفائڈ میڈیکل اسپیشلسٹ ڈاکٹر عمر فاروق گوری ماہر امراض, شوگر, بلڈ پریشر, جرکان, دما, ٹی بی, میدا و جگر, جوڑوں کا درد, فالج, کرونا, ڈینگی اور ٹائیفائڈ. ڈاکٹر صاحبان سوموار تا ہفتہ شام 5 سے رات 8 بجے تک چیک اپ کرتے ہیں. یورولوجسٹ ڈاکٹر محمد فرحان عظیم, بیٹری, ای سی جی اور پرائیویٹ رومز کے ساتھ ساتھ کلاسیفائڈ سٹاف. پولی کلینک ہسپتال, بالمقام حیدر پیلس, پھالیا روڈ, منڈی بہاؤالدین. 0546 510 588 0331 2510 588.
बैरून मुल्क से अपने प्यारों की भेजी गई रकूम MCB बैंक में वसूल करें और बजरिया कुरानदाजी हर हफ्ते जीते मोटर बाइक्स, मोबाइल फोन्स और बेशुमार presents Pakistan Day Sale with up to 50% off in stores and online at gulahmadshop.com. Ideas wear it proudly. PTCL ब्रॉडबैंड से पहले कुछ भी truly अनलिमिटेड ना था। लगाना पड़ता था रात 10 बजे के बाद इंटरनेट का फुल लॉकडाउन। दिन में 5 से ज्यादा डाउनलोड्स पर कंप्लीट बैन और घर का वाईफाई पासवर्ड। मेरे लिए किसी मैंने PTCL का ब्रॉडबैंड घर मंगवाया और हो गया सब ट्रूली अनलिमिटेड। अब दिन रात चलती हैं टीवी रूम में बेंच पार्टीज और डाउनलोड्स एंड स्ट्रीमिंग्स भी हो गई ट्रूली अनलिमिटेड। रहा हमारा वाईफाई पासवर्ड, वो तो हो गया अब सबको ज़बानी याद। PTCL ब्रॉड जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107 और प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रोज़ुबैर और मेरे साथ स्टूडियो में तजिया कार मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के हवाले से जो मुल्क की सूरत हाल बनी हुई है इस वक्त। इफ्तिखार साहब, ये फरमाइए कि तहरीक जो अदम एतमाद है वो अब कहाँ तक पहुँची है? आज की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, ज़ाहिर है इशारिये देखने होते हैं, कोई अपनी तरफ से कोई क्या कहते हैं कि कौमी असम्बली में जब अपोजिशन के अरकान जो कि मुतवक्को थे कि 162 तो होंगे ही, लेकिन वो कम आए और 152 थे। ये छोड़िए कि आप हुकूमत के कितने अरकान हैं, क्योंकि हुकूमत ने तो के तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान जिनकी तादाद कोई 20 कहता था, कोई 24 कहता था, कोई 14 कहता था, वो भी हैं। तो ये मिला के पार्लिमानी इजलास में कम अज़ कम नून लीग को इतने आदमी शो करने चाहिए थे कि वो 172 से ज़्यादा होते, लेकिन वो 152। ठीक है, तो इस तरह मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जो ये जी जो अदमे एतमाद की जी बिल्कुल, मैं सुन रहा हूँ, प्रोग्राम सुन रहा हूँ, बड़ा अच्छा प्रोग्राम आपका जा रहा है। तो जो हमारे तजियाकार बैठे हैं साहब, उनको अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। जी मेरे एक जो सवाल है, अगर आप इजाज़त दें तो जो तरीके अरकान थे जो कह रहे थे कि हम अपने ज़मीर की आवाज़ से वोट देंगे, तो फिर उनके खिलाफ अब रेफरेंस भी हो गया है कि इनको जो है ऐसा हयात नायल किया जाएगा। इस तरह की चीज़ें काफ़ी हो रही हैं। तो अब आप क्या देखते हैं कि क्या वो तहरीक इंसाफ में वापस आ जाएंगे? मुत्तहदा भले अदम एतमाद में क्या अपोजिशन का साथ देंगे या हुकूमत के इत्तेहादी बनेंगे? ये तो मेरे सवाल हैं, तो अगर इसमें आप करें तो उस वक्त जो यानी कि वापस आएंगे कि नहीं आएंगे। जो पहला जो सवाल आपका था कि जो मुनहरिफ अरकान थे उनके हवाले से जो इस वक्त तक सूरत हाल है, एक कोई साहिब हैं, वो उन्होंने आज इमरान खान साहब से उसको जो इसका फैसला मिलेगा वो डी-सीट कर दिया जाएगा या नाअहल कर दिया जाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि फ़र्ज़ करें वो वोट दे देते हैं, वोट देने के बाद अब अगर हम ये मान लेते हैं कि चलें जी अपोजिशन के 180 वोट बन गए, मुनहरिफ अरकान जो हुकूमत के हैं वो मिल गए, उन्होंने वोट दिए और 180 हो गए। अब जो मुनहरिफ अरकान हैं उनकी तादाद कम अज़ कम 18 होगी। अब ये 18 अरकान तो नाअहल हो गए। अब इमरान खान जो इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, ये ज़ाहिर है जब इनके खिलाफ अदम एतमाद कामयाब होगी तो ये वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। उसके बाद ये होगा कि उसके बाद अपोजिशन ने अपना एक वज़ीर आज़म अनाउंस करना है। मसला ये है कि असम्बली में जिन्होंने इस वक्त मौजूदा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ वोट दिया, जब वो नाअहल हो गए आर्टिकल 63A के तहत, तो फिर जो नया से होगा उसको किस तरह एतमाद का वोट मिलेगा? यकीनन नहीं मिल सकेगा। यहाँ पे फिर सदर पाकिस्तान को रूलिंग देनी पड़ेगी कौमी असम्बली तोड़ने के लिए कि चूँकि अरकान की तादाद कम है तो असम्बली तोड़ दी जाए। अब MQM के हवाले से बात करते हैं।
آج دوسری ساتھ اتحادی جماعتیں بھی ملا لینا کہ اگر وہ اپوزیشن کے ساتھ چلی جاتی ہیں پھر اس کی ہم بات کر رہے تھے اتحادی جماعتوں کے حوالے سے بھی، وہ اپوزیشن کی MQM کے حوالے سے ہی اتحادی جماعت کی بات ہے. چلیں جی، آج میں جو ابھی تازہ ترین اس وقت میرے پاس انفارمیشن ہے کہ MQM جو ہے وہ نہیں جا رہی اپوزیشن کے ساتھ، کیونکہ جو MQM کے سابق میئر ہیں کراچی کے، انہوں نے واضح طور پہ آج اناؤنسمنٹ کر دی ہے کہ ہم نہیں جا رہے. دوسری بات یہ کہ اگر انہوں نے جانا ہوتا تو آج PDM کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس تھا جس میں 152 ٹوٹل ممبران شریک ہوئے تھے، جبکہ ان کے 162 تو اپنے تھے، وہ 10 اس میں سے بھی کم تھے. 161 انہوں نے سیٹیں لگائی تھیں اور 152 لوگ کم ہو گئے. تو کوئی اور اتحادی جو حکومت کا اتحادی ہے ان میں سے پارلیمانی جو پارٹی کا اجلاس تھا PDM کا، اس میں شامل نہیں ہوا. تو یہ ایک اشارہ اس طرح کا ہے کہ جس سے واضح طور پہ سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی بھی اتحاد یہ جمع کروائی عدم اعتماد کے لیے ریکوزیشن. تو یہ اصول کے تحت اور رول کے آئین کے تحت 21 مارچ کو اجلاس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں اپوزیشن والے کے بلانا تھا، جبکہ یہ انہوں نے جو ہے وہ لیٹ 25 کو بلایا ہے، جس کی وہ شاید انہوں نے کہا کہ بلڈنگ جو ہے وہ اویلیبل نہیں تھی، اور جو دوسرا ایوان بالا ہے اس کی بلڈنگ بھی اویلیبل نہیں تھی، یہاں پہ وہ اجلاس جاری تھا. تو آج جو ہے وہ اپوزیشن نے پھر احتجاج کیا کہ 25 کو بلا کے انہوں نے وہ تعزیتی جو ہے وہ فاتحہ خوانی وغیرہ ہماری بات ہی نہیں سنی ہے، اور اجلاس جو ہے وہ سوموار تک جو ہے وہ پیر تک 28 مارچ تک جو ہے انہوں نے کر دیا ہے. پھر ایک اس میں یہ ایک اور سوال آ جاتا ہے نا کہ جب 28 کو پیش ہوں گے، وہ عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو جائے گی، پھر وہ 3 دن تو ووٹ ہی نہیں لے سکتے. کوشش میرے خیال میں یہ کی جائے گی کہ آخری جو 7 کو ڈیٹ آ رہی ہوگی، وہ 3 بنتی ہے جو بھی بنے گی، اس کو جو ہے وہ وہاں تک وہ لمبا لے جائیں. تو اس سب پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ اپوزیشن کو پتا تھا، بلکہ پورے پاکستان کو پتا تھا کہ OIC کا اجلاس، وزارت خارجہ جو وزرائے خارجہ ہیں ان کا ایک بہت اہم اجلاس ہونے جا رہا تھا. اور مرحوم وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو جنہوں نے پہلا اجلاس کیا تھا، اس وقت 57 ملک آئے تھے، اس مرتبہ 70 ملک آئے تھے. تو یہ ایک تو اپوزیشن کو یہ علم تھا. اب ظاہر ہے پھر میں اگر غلط ہوں تو مجھے معاف کر دیجئے گا کہ یقیناً اس کے پیچھے کچھ وہ قوتیں شامل تھیں، غیر ملکی قوتیں جو نہیں چاہتی تھیں، یعنی کہ جو غیر مسلم قوتیں تھیں، عیسائی، یہودی وغیرہ، کہ مسلم بلاک بنے اور پاکستان جو کہ مسلمانوں کی اس 1.25 ارب مسلمانوں کا واحد اٹامک پاور ملک ہے، وہ اس کی سربراہی کرے. اور اس کا نتیجہ جو واضح طور پہ عیسائیوں اور یہودیوں کو نظر آ رہا تھا کہ اگر مسلم بلاک بن گیا تو دنیا میں اس کے نتائج آنے والے وقت میں کیا نکلیں گے. انہوں نے انتشار کرنا تھا، معذرت کے ساتھ یہ میں بات کر رہا ہوں. اب اس میں ہوا کیا، اپوزیشن نے کیلکولیشن کی کہ ہم اگر 8 کو تاریخ کو یہ دیں گے تو 21 تاریخ کو ہر صورت اجلاس بلانا پڑے گا، جبکہ 21 تاریخ کو یہ وزرائے خارجہ آنے ہیں. اور پاکستان کی سالانہ پریڈ جو ہوتی ہے، آزادی مارچ جسے کہا جاتا ہے، وہ بھی ہے. تو یہ اپوزیشن کو کیا اپوزیشن پاکستانی نہیں تھی؟ انہوں نے یہ شرارت کی تھی کہ انتشار پیدا کیا جائے این اس موقع پر جب پوری دنیا مسلم بلاک، یہ تو وہی ہے کہ اگر میں دیہات کی بات کروں کہ کسی کے گھر شادی ہو اور جناب رشتہ دار جو ان کے شریک ہوتے ہیں وہ این موقع پہ ان کی لڑائی اس وقت آ کے لڑنا شروع کر دیں، ان کی بےزتی کریں. اپوزیشن نے وہ کردار ادا کیا جی، پوری دنیا کے سامنے کرنے کی کوشش کی ہے. پروڈیوس کی طرف سے اشارہ ہے جی. کمرشل بریک کے بعد دوبارہ سامعین آپ کی Stay tuned. We'll be right back. This time check is brought to you by Sunsilk Black Shine. इसमें है 5 सबका प्राइड है. New Honda Prider, economy
इकोनॉमी कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। हमारा लिबास हमारी पहचान, यही तो है फख्रे पाकिस्तान। Ideas presents Pakistan Day Sale with up to 50% off in stores and online at gulahmadshop.com. Ideas, wear it proudly. अगर आप भी रहना चाहते हैं फैशन में इन, तो चले आए टूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स पर। यहाँ नए मौसम की मुकम्मल मर्दाना वैरायटी मुनासिब रेट पर दस्तयाब है और ब्रांड्स इतने के हर कोई खरीदने को जी चाहे। शाह सवार सूटिंग, चावला कलेक्शन, ग्रेस फैब्रिक्स इंटरनेशनल, कॉटन परसा, एडमानी मेंस वेयर, अल करम, रिवाज कलेक्शन, गुल अहमद, सारा फैब्रिक्स इंटरनेशनल, रशीद टेक्सटाइल, चेयरमैन लट्ठा, करंडी, पोस्की और शादी ब्याह की मुकम्मल फैशन रेंज और पार्टी ड्रेसेस के लिए आज ही तशरीफ लाएं। सिलाई का मयार आपके ज़ौक़ के ऐन मुताबिक। टूर फैब्रिक्स एंड टेलर्स, कचहरी रोड, नज़द बैंक, अल्फला, मंडी बहाउद्दीन। 0333 80122411। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस करने वाली नाली इंतहाई मुनासिब रेट पर डाली जाती है। पेशाब में खून आना, बार बार पथरी बनना, मर्दाना बांझपन का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। डॉक्टर निशा निशात, चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों में सोखड़ापन, हड्डियों की कमजोरी, खून में कमी, भूख ना लगना, पैदाइशी शुगर, नमूनिया, टाइफाइड जैसी बीमारियों का इलाज करती हैं। इसके अलावा डॉक्टर उमाइमा फारूकी, फिजियोथेरेपिस्ट, हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अर्कुन्निसा, पैदाइशी माजूरी का तसल्ली बख्श मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स, नज़द डाखाना रोड, मंडी बहाउद्दीन। 0546 513 686 0546 513 प्राइवेट लिमिटेड अरसा 23 साल से ज्यादा आपकी खदमत में पेश मंडी बहाउद्दीन समेत पाकिस्तान भर में फूड कलर्स की पहचान, एक्सपोर्ट क्वालिटी, हलाल सर्टिफाइड, पंजाब फूड अथॉरिटी सर्टिफाइड, ISO 9001 सर्टिफाइड, ISO 22000 सर्टिफाइड, एक्सपोर्ट क्वालिटी फूड कलर्स जिन पर है सबको एतमाद। चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल मुतीन चुगताई। फोन नंबर 0345 700 प्राइवेट लिमिटेड, कोट नवाब शाह रोड, नज़द ताज शुगर मिल, मंडी बहाउद्दीन। इफल डेवलपर्स जदीद सहूलियात से आरास्ता इंटरनेशनल लेवल के लग्जरी अपार्टमेंट्स। अगर आप चाहते हैं मंडी बहाउद्दीन में VIP लाइफस्टाइल, अलअसर आज ही बुकिंग करवाएं और पाएं शाहाना लाइफस्टाइल। बुकिंग सिर्फ 25% से, बकिया 2 साल की महाना इकसात में। इन्वेस्टर हजरात के लिए शानदार सुनहरी मौका। नीस प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त और मंडी बहाउद्दीन के तमाम टाउन में प्लॉट की खरीदो फरोख्त के लिए राब्ता करें। इफल डेवलपर्स, पंजाब सेंटर, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन 033 277 53556 054 65 15548। मैं आयजा खान, आप मेरी कामयाबी की वजह जानना चाहते हैं। मेरा जवाब है एतमाद, जिसे हासिल करना है बहुत मुश्किल। फैंस का मुझ पर एतमाद, मेरे पेरेंट्स का उनकी बेटी पर, अपनी रिवायात पर, सबसे बढ़कर मेरा खुद पर एतमाद। और मुझे ये एतमाद दिया फाइजा ब्यूटी क्लिनिक ने। Future Consultants, Student Consultants, Travel and Tours, गरनाता स्टूडेंट वीजा कंसल्टेंसी। दुनिया भर में टॉप रेटिंग कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में एडमिशन की सहूलत। गरनाता ट्रेवल्स, तमाम एयरलाइंस की टिकटों की फौरी फ्राहमी। गरनाता टूर्स, मुख्तलिफ ममालिक के टूरिस्ट वीजा की स्पेशल ऑफर्स। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, मुकम्मल लीगल प्रोसेस के साथ आपके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए हर कदम आपके साथ। हरम से ताजदारे हरम तक कदम ब कदम खिदमत, लम्हा ब लम्हा रहनुमाई, सस्ते तरीन उम्रा पैकेजेस। ये सिर्फ दावा नहीं, 3 स्टार, 4 स्टार एंड 5 स्टार पैकेजेस। ज़ियारात की सहूलत के साथ हरम शरीफ के नजदीक तरीन रहाइश, शानदार रवायात के अमीर। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, आपका बेहतरीन इंतखाब। गरनाता फ्यूचर कंसल्टेंट्स, पुराना रसूल रोड, नज़द गौसिया मस्जिद, मंडी बहाउद्दीन। For contact 0546 509574 up to 5।
कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। जरूरियाते जिंदगी की तमाम चीजें एक ही छत के नीचे, कहते तो सभी हैं, लेकिन लाल मार्ट ने कर दिखाया। मंडी बहाउद्दीन और गिरदोनिवाह के लिए खुशखबरी। लाल मार्ट सतसरा चौक मंडी बहाउद्दीन आपके लिए लाया क्रॉकरी, टॉयज। बहाउद्दीन में पहली मर्तबा व्हाट्सएप पर ग्रोसरी की फ्री होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। पिज्जा, बर्गर, शवारमा और फास्ट फूड की बेशुमार वैरायटी, वो भी जबरदस्त डील्स के साथ। ऐसी सस्ती और मयारी डील्स कि कोई भी खाए बगैर नहीं रह पाएगा। मजीद मालूमात और फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें। कॉन्टेक्ट 0546571330 और 0347145330। पाकिस्तान का बेहतरीन ब्रांड कमर चाय अब होगी इनामात की बरसात कमर चाय के साथ। जी हाँ, कमर चाय लाया अपने सारिफीन के लिए हर 15 दिन बाद 100 कीमती इनामात जीतने का शानदार मौका। बम्पर प्राइस, उम्रा पैकेज, मोटरसाइकिल, फ्रिज, LCD और दीगर बेशुमार इनामात। आज ही कमर चाय का कोई भी छोटा बड़ा पैक खरीदें और इसमें से निकलने वाले कूपन पर मौजूद 10 डिजिट कोड को स्क्रैच करें और अपना नाम, सिटी के नाम और 10 डिजिट कोड 0300475333 पर SMS करें और लकी ड्रॉ में शामिल होकर हर 15 दिन बाद कीमती इनामात जीतने का मौका हासिल करें। मुंतखब 11118888। स्टडी ओवरसीज बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के लिए हमारी खिदमात हासिल करें। आपके रोशन मुस्तकबिल की जमानत के साथ नो विन नो फी। सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाएं। स्टडी इन USA, UK, Canada, Hungary, European Cyprus, Turkey, Russia, Romania and more options also available. नीज विजिट वीजा की रहनुमाई या फाइल बनवाने के लिए भी हमसे राब्ता करें। स्टडी ओवरसीज, फर्स्ट फ्लोर, मिर्जा मोबाइल, बोर्ड चौक, डिंगा। फॉर मोर डिटेल्स कॉल और व्हाट्सएप 03215100-177 and 03349900-177. Welcome back after the commercial break. जी वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रोज़बेर। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब। और आज हम बात कर रहे हैं अदम अतमाद के हवाले से। पाकिस्तान इस्लामाबाद में जलसों का ऐलान किया हुआ है। ये जो PDM का लॉन्ग मार्च है, मेरे ख्याल में वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यहाँ से लेकर चलेगी, लाहौर से वो कल शुरू हो जाएगा, तो GT रोड से गुजरता हुआ इस्लामाबाद पहुँचेगा। तो इनके क्या मकासद हैं दोनों तरफ से? देखिए, जैसा मैंने पिछले अभी सवाल में जवाब दे रहा था कि एन उस मौके पे जब OIC का इजलास होना था तो अपोजिशन का मौलाना फजलुर रहमान साहब के वो जो बाबरती एक आर्मी है उनकी, वो उनका जाके पार्लियामेंट हाउस के लाजिस पे कब्ज़ा करना जी कि हम अपने MNAs की हिफाजत करेंगे। बुनियादी तौर पे ये इंतशार पैदा करने की एक कोशिश थी कि OIC का इजलास जो है उसको ख़राब किया जाए। अभी जो इनका जानबूझ के जुलूस लेके जाना या लॉन्ग मार्च लेके इस्लामाबाद की तरफ ही जाना, जो कि मेरे ख्याल में 100% मुझे यकीन है कि इनका यानी कि वो आटे में नमक के बराबर रह जाना है, इनका कामयाब होना ही नहीं, किसी ने नोटिस ही नहीं लेना कि ये, बल्कि शायद ये खुद ही मुलतवी कर दें अपना लॉन्ग मार्च। तो इसका बुनियादी मकसद सिर्फ ये है कि ये तो लाशों की सियासत करने वाले लोग, इक़्तिदार के लिए बंदे मरवाना इनका एक वतीरा रहा है। हमारे पास बहुत सारी ऐसी दलाइल मौजूद है जहाँ पे इंतशार पैदा किया और उसके बाद जनाब अपने हक़ में फ़ैसले करवा लिए। तो ये अब बुनियादी तौर पे यही इसके उसके बाद PDM ने अनाउंसमेंट की। अब अगर PDM पावर शो करना चाहती है, उनको राइट है, बिल्कुल करें, लेकिन क्या इस्लामाबाद ही ज़रूरी है? लाहौर को भी तो मरकज़ बनाया जा सकता था, कराची को भी तो मरकज़ बनाया जा सकता था, और भी तो मराकज़ हैं। फिर वही रूट इस्तेमाल करना जानबूझ के, तो ये बुनियादी तौर पे एक तरीका कार कह लें कि इंतशार पैदा किया जा रहा है। जी कॉलर है हमारे साथ। हेलो, वालेकुम सलाम, कौन कहाँ से?
इब्रार बात कर रहा हूँ मंडी बहाउद्दीन से। जी इब्रार, आप प्रोग्राम सुन रहे हैं? जी मैं प्रोग्राम सुन रहा हूँ। कैसे हैं आप, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहेंगे जो इस बारे में? खान भाई को मैं इस्लाम करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम, और एक सवाल पूछना चाहूँगा। तो एतमाद का अभी तक तो मेरे को नहीं पता, इफ्तिखार साहब है वो मैं उनका तबीयत सुनो ये बेहतर पता बता सकते हैं। बस कभी ये सुन लेते हैं कि पोजीशन कहती है हमारे नंबर पूरे हैं, तो मतलब वज़ीर आज़म साहब स्टे कर जाएंगे, उनको कोई नहीं खतरा। मेरा यही सवाल था। बाकी शो बड़ा अच्छा है, मैं आपका शो सुनना, बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया। शुक्रिया इब्रार साहब, आपने सवाल किया कि अदम एतमाद कामयाब होती नज़र आ रही है। जी बाद में जो है वो आंसर कीजिएगा, प्रोड्यूसर की तरफ से इशारा है कमर्शियल ब्रेक का। ठीक है, हम ब्रेक के बाद इसका आंसर जी आपको जो है वो आंसर मिलता है। Stay tuned. We'll be right back. कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। प्राइडर इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दें। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। सनसिल्क ब्लैक शाइन, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। शाही के साथ दुबई, तुर्की और साउथ अफ्रीका का विजिट वीजा, तमाम तर सहूलियात के साथ। लब्बैक अल्लाह। बेस्ट उम्रा पैकेज हरम से ताजदार हरम तक, 5 स्टार 3 स्टार पैकेजेस, हरम के नजदीक तरीन रहाइश, मुकम्मल रहनुमाई, आपका एतमाद हमारी कामयाबी की जमानत है। फॉर कॉन्टेक्ट एंड मोर इन्फॉर्मेशन 0311 122 5525 0546 515 353। Best Ways Travels and Ticketing, Chima Chowk, Phalia Road, Mandi Bahauddin. Best Ways Travels and Ticketing by Best Ways Consultants. ओए मुख्तारिया जी, चोई जी कोठी ते किले दी शुरू करा ले, कोई है वो जी दुकान दस जिथू हर शय मुनासिब रेट ते मिल जावे। अल्लाह दा करम है ना, साडे इलाके दी सब तो सोहनी ते वधिया दुकान इकबाल इलेक्ट्रिक स्टोर फालिया वाले ने ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਸੈਨੇਟਰੀ, ਹਾਰਡਵੇयर, ਬਿਜਲੀ, ਕੈਮੀਕਲ, ਵੱਟੀਆਂ, ਵੈਲਡਿੰਗ ਟੂਲਸ, ਅਨੈਮਲਡ ਕਾਪਰ ਵਾਇਰ, ਇੰਪੋਰਟਡ ਬ੍ਰੇਕਰਸ, ਫੈਂਸੀ ਲਾਈਟ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟਡ ਤਾਰ, ਮੋਟਰਾਂ, ਲਾਹੌਰ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲੇ। ਮਾਲਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸ਼ੇਖ ਅਜ਼ਹਰ ਇਕਬਾਲ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ 0348 75 66 280। मॉल ऑफ सरगोधा की शानदार कामयाबी के बाद जेब मार्केटिंग का मंडी बहाउद्दीन में 14 मंजिला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड शॉपिंग मॉल, अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन। वसी कार पार्किंग। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। सिंगल और डबल बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स, जिनमें होंगी वो तमाम सहूलियात जो सिर्फ ख्वाब हो सकती हैं। मजीद मालूमात के लिए साइट ऑफिस विजिट करें। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 0330 3545 002 up to 4। Welcome back after the commercial break. जी वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रोज़ पे। प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार साहब। हालात भी ले रहे हैं, वो भी शामिल कर रहे हैं मैं ये, और उसके बाद जो है वो जलसे जो हो रहे हैं हुकूमत की तरफ पे भी बात करेंगे। जी तो इसमें जो इब्रार साहब का सवाल बड़ा सादा सा है कि क्या अदम एतमाद कामयाब होगी या चले नाकाम होगी, दोनों सूरतों में। तो इसमें देखा जाए ना, तो जब भी आप कोई कंपटीशन हो, मुकाबला हो, चलें मैं ये तो नहीं कहता खेल का मुकाबला हो, लेकिन जिसमें इस तरह की यानी कि बयानबाजी के हिसाब से या डिबेट के हवाले से हो, तो उसमें देखा ये जाता है कि किस पार्टी का मौक़िफ़ मजबूत और वाज़ेह है और क्या वो जो मौक़िफ़ आवाम के सामने रख रहे हैं वो काबिल कबूल है या नहीं। अब इमरान खान साहब की बात की जाए या तहरीक इंसाफ की, तो उनका एक ही मौक़िफ़ था कि मैं इन
چوروں ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑوں گا، یعنی کہ میں احتساب کروں گا جنہوں نے عوام کا پیسہ لوٹا ہے، اور وہ احتساب کرنا چاہتے ہیں۔ اور اسی موقف پہ آج تک کا آخری بیان کہ میری چاہے حکومت چلی جائے میں ان کے ساتھ NRO نہیں کروں گا، وہ اپنے موقف پہ قائم۔ اس کے مقابلے میں اگر PDM کی دیکھی جائے جو پالیسی ہے، تو ان کے بہت سارے پروگرام ایسے جو کبھی ہوتے ہیں، کبھی ان کے جو ایک اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، کوئی ایک جناب اس کا حق میں ہوتا ہے تو دوسرا مخالف ہو جاتا ہے۔ میں کچھ مثالیں دیتا ہوں کہ جیسے محترم مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے اناؤنس کیا گیا کہ ان کو صدر پاکستان کا عہدہ دیا جائے گا اگر ہماری کامیاب ہوتی ہے عدم اعتماد۔ شہباز شریف صاحب نے مخالفت کر دی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اور پیپل پارٹی کی طرف سے بھی دوسرے مسائل کے لیے وزارت داخلہ بلاول بھٹو کو دی جائے، فلاں کیا جائے، یہ کیا، وہ آپس کا ان کا ایک اختلاف ہے۔ پھر مریم صاحبہ نے سوات میں جلسہ کرنے کے لیے پلان بنایا، امیر مقام صاحب ہے وہاں پہ، انہوں نے کہا جی بہت بندے آئیں گے، لیکن ان کو رپورٹیں یہ ملی 2 دن پہلے کہ جی بندے کوئی نہیں آنے، تسی جلسہ نہ کرو۔ انہوں نے بیماری کا بہانہ بنایا اور جلسہ کینسل کر دیا، یعنی کہ یو ٹرن دے دیا۔ اس کے بعد لانگ مارچ کی جو ان کی تاریخ تھی وہ میرا خیال ہے 24 مارچ انہوں نے رکھی تھی، وہ بھی تبدیل ہو کے 26 مارچ کر دی۔ وہ شاید OIC کے اجلاس کی وجہ سے نہیں، اجلاس کی وجہ، اجلاس تو 22 کو ختم ہو گیا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ بلاول بھٹو صاحب کا لانگ مارچ آیا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب کا وہ لانگ مارچ نہیں تھا بلکہ وہ جلسے تھے، یعنی کہ وہ سکھر سے نکلے، آگے ملتان آئے، جلسہ کیا، لاہور جلسہ کیا، آگے لالا موسیٰ میں قاہرہ صاحب نے جلسہ کرا دیا، آگے گجر خان میں سابق وزیر اعظم راجہ پرویز صاحب نے جلسہ کرا دیا اور پہنچ گیا فیض آباد۔ تو یہ جلسے تھے، وہ لانگ مارچ نہیں تھا۔ سڑکوں پہ تو ان کی 20-25 گاڑیاں چل رہی ہوتی تھی۔ لانگ مارچ میں تو یہ ہونا چاہیے 3-4 کلومیٹر کا لانگ مارچ۔ جیسے میں اگر چلیں اپوزیشن کے حوالے سے بات کروں تو جب میاں نواز شریف صاحب نے لانگ مارچ لاہور سے نکالا تھا اور گجرانوالہ تک ہی پہنچے تھے تو ادھر سے گھنٹیاں بج گئی تھیں۔ لانگ مارچ تو اس طرح ہونا چاہیے نا۔ پھر اگر جو اپوزیشن لانگ مارچ کا اب شروع کرنے جا رہی ہے کال سے لاہور، میں اسی کی طرف آ رہا ہوں۔ پنجاب میں تو اکثریت ہے 24 تاریخ کو جو ڈیٹ دی تھی اس کو تبدیل صرف اس لیے کیا کہ عوام ان کے موقف کو مسترد کرے گی اور ان کے لانگ مارچ کے ساتھ نہیں جائے گی۔ ایک تو یہ بات تھی۔ دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ عوام باشعور ہے، ان کو پتہ ہے کہ اگر تحریک انصاف کا لانگ مارچ بھی جا رہا ہے، ہم بھی اسی روڈ پہ اپنا لانگ مارچ لے کے جائیں گے تو خدا نخواستہ کلیش ہو گیا تو کچھ جانیں جو ہیں وہ جا سکتی ہیں، کچھ لوگ زخمی ہو سکتے ہیں، اور یہ چیز ٹھیک نہیں ہے۔ یقیناً کوئی بھی نظریاتی اختلاف تو ہو سکتا ہے، 2 بھائیوں میں بھی ہوتا ہے، لیکن ہم چاہے جتنے بھی آئیں ایک دوسرے کے نظریاتی مخالف ہوں، ایک دوسرے سے پاکستانی کی حیثیت سے لڑائی تو نہیں نہ کریں گے۔ تو ایک یہ بھی چیز تھی۔ پھر اسی طرح اگر دیکھا جائے اب نون لیگ PTM کے حوالے سے تو انہوں نے MNAs کی خریداری کی، یہ بھی ان کے موقف کو کمزور کرتا ہے کہ سندھ ہاؤس میں 20-25 MNAs ہیں، 18 کروڑ کوئی لے رہا ہے، کوئی 16، کوئی 20، کوئی 26 کروڑ، تو یہ بھی ان کے موقف کو کمزور کر گیا۔ اسی طرح پھر دیکھا جائے تو اور بھی اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو PDM کے موقف کو کمزور کرتی گئی۔ اب رہ گئی یہ وہی بنیادی سوال جو ابرار صاحب نے کیا تھا کہ کون جیت رہا ہے، یا عدم اعتماد کامیاب ہوگی یا ناکام ہوگی۔ تو ابھی تک چاہے عدم اعتماد کامیاب ہو یا ناکام ہو، عمران خان کو ہم اسی کے موقف پہ کھڑا دیکھ رہے ہیں۔ عوام کی رائے، عوام کا ایک جو اعتماد ہے وہ عمران خان یا تحریک انصاف کے ساتھ زیادہ ہے۔ یہ آپ کو پرسوں بھی پتہ چل جانا ہے کہ جس طرح سے ایک لانگ مارچ کے لیے مختلف اجلاس ہے، یا آج کا مانسیرا کا جلسہ دیکھ لیں۔ عمران خان نے آج وہ کالج میں جلسہ کیا، کالج گراؤنڈ تھا اور لبالب بھرا ہوا، جیسے منڈی بہت دین تھا، جیسے اس کے بعد میلسی میں ہوا یا 1-2 اور جگہ پہ ہوا، جہاں بھی عمران خان وہ تو اپوزیشن جو ہے وہ یہ الزام لگاتی ہے کہ وہ جو حکومتی مشینری ہے وہ ساری استعمال کر کے جو ہے وہ
जलसा गाह जो है वो भरे जाते हैं। और दूसरा वहाँ पे जो है वो बल्दियाती इलेक्शन मेरे ख्याल में हो रहे हैं और वहाँ पे हुकूमत ने तमाम अपोजिशन जो लीडरान हैं, नहीं ये हुकूमत के जो हैं वो उन पे पाबंदी लगाई है। वज़ीर आज़म जो है वो फिर भी वहाँ जाके जलसे कर रहे हैं। पिछली जो जलसा था उस पर 50,000 पे जुर्माना भी हुआ और वज़ीर आज़म को बुलाया गया, इलेक्शन कमीशन की तरफ से वो पेश नहीं हुए। तो क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, इलेक्शन तो पंजाब में भी हो रहे हैं, 1.5 महीना रह गया, 28 तारीख तक आप लोग अपने पैनल जो है 28 मार्च की तारीख है, अपने जब पैनल्स हैं आप लोगों ने वो जमा करवा सकते हैं कि वो इलेक्टोरल ग्रुप हैं वो रजिस्टर्ड हो रहे हैं कि जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ना तो है। उसके बाद क्या 1.5 महीना की कैंपेन की तो रह जाएगी। देखा जाए तो इलेक्शन तो बल्दियाती पंजाब में भी हो रहे हैं, लेकिन ये मौक़िफ़ गलत है कि इसको बुनियाद बनाया जाए और कहा जाए कि ये हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल हो रही है। सिवाय इमरान खान चूँकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का एक प्रोटोकॉल होता है, उसके अलावा अगर कोई ये साबित करे जी कि इमरान खान ने या मेरे पास कोई रिपोर्ट आई हो, कोई मुस्तनद रिपोर्ट, जिस तरह साबका हुकूमतों में असातिज़ा की हाज़िरियाँ लगती थी जलसों में या दूसरे मुलाजमीन सरकारी मुलाजमीन की हाज़िरी, कोई इस तरह का सबूत या कोई इंटरव्यू ही किसी बंदे का कि यार मैं सरकारी मुलाजम था, मेरी हाज़िरी यहाँ पे लगी हुई थी और मैं जलसे में इसलिए आया हूँ, कोई इस तरह का कोई एक वाक़या कोई सामने लाया जाए, ये मैं इस मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं करूँगा। और ये मेरे ख्याल में एक हम सहाफ़ती बेईमानी करेंगे कि अगर इस तरह की बात को तस्लीम कर लें बग़ैर सबूत के जी कि ये बात नहीं। अच्छा इफ्तिखार साहब, अपोजिशन जबकि मुतहरक हुई है तो वज़ीर आज़म ने भी जलसे शुरू कर दिए, इन जलसों का मकसद क्या है? देखें, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान 27 तारीख को पहले तो उन्होंने जो जलसे किए ना, एक उसके पीछे भी वजह थी। मरियम नवाज़ साहिबा का एक बयान था कि आप अवाम में जाओगे तो हेलमेट पहन के जाना, ठीक है, आपके साथ कोई नहीं चलेगा, फलां फलां फलां। तो वज़ीर आज़म को जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन, कहाँ से? इमरान बात कर रहा हूँ बड़ी बहुत से। जी प्रोग्राम सुन रहे हैं आप? जी क्या कहेंगे? क्या नाम बताया? इमरान जी, क्या कहेंगे जो अदम एतमाद की तहरीक है कामयाब होगी कि नाकाम होगी? जी पहले तो मैं बीच सुन रहा था उनकी बात से, भाई को वालेकुम अस्सलाम। जैसे उन्होंने बात की है ना, मौक़िफ़ की बात की है, तो वो बिल्कुल इनकी बात से आपको पता लग गया होगा। बात इस तरह ही है कि जिसका मौक़िफ़ जो होगा वही चीज़ लग रही है, बाकी ये बेहतर चलते हैं। तो मेरा एक सवाल है इनसे, अगर इजाज़त है। जी जी सर जी, जैसे आप कह रहे थे अभी कि इमरान खान साहब एक मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं, मैं NRO नहीं दूंगा, और ये ठीक है, ये बात अपनी जगह पे जनाब ठीक है, ये चोर है, ये चले सब मान लिया हमने, सब कुछ हम मान लिया, ये बाकी ऐसी बात बिल्कुल उनकी ठीक है। लेकिन मेरी ये कहना है, मैं ये कहता हूँ कि चलो वो चोर थे, लेकिन जो भी थे, लेकिन अब आप तो कुछ करके दिखाए ना। दुनिया की बदतरीन महंगाई आपकी हुकूमत में हुई है, सारी चीज़ें जो ना ये सब चीज़ें आपकी में हो रही है। आप ठीक है उनको इनका हिसाब भी करें, जिससे से पैसा लूटा है उसको सजा भी दें, सब कुछ करें। और एक मैं और बात कहूँगा, हमारे वज़ीर आज़म साहब, मैं कोई इनका दुश्मन नहीं हूँ ना, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो क्रिकेटर थे, हमारे लिए काबिल इज़्ज़त है, तो मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता था बहुत ज़्यादा। लेकिन अब ये मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि वो जिस तरह की लैंग्वेजेस इस्तेमाल करते हैं, क्या एक वज़ीर आज़म को आप उनके दिल से उठा के दें, काफ़ी उनकी ना इखलाकी गुफ्तगू जो कुछ ठीक है, इख्तलाफात अपनी जगह पे अपोजिशन से हैं, लेकिन उनकी मैं लैंग्वेज के बारे में कहूँगा, क्या एक जिस तरह की वो कहते हैं ये वो घोड़ा ये वो इस तरह की बातें करते हैं, तो वो ये उनको ज़ेब देती है, ठीक है। और एक ये बात मैं चाह रहा हूँ, तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो या ना हो, इसका अवाम को क्या फ़ायदा होगा, हो भी जाए ना भी, उसको इसका अवाम को क्या फ़ायदा है? तो इसलिए में दो सवाल है, इस पर ज़रा रोशनी डालिए। अच्छा आपसे भी एक क्वेश्चन है, ये बताइए कि ये जो जलसे करने जा रहे हैं PDM भी, अपोजिशन जमातें भी और जो हुकूमती जमातें हैं, तो क्या ये जलसों में वहाँ पे जो है वो लड़ाई झगड़ा होने का भी खदशा नहीं है? क्या आप समझते हैं कि ये जलसे होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? जी बेहतर तो इत्तेफाक सा भी तो कर सकते हैं, लेकिन जैसे ये कह रहे थे ना कि अपोजिशन ने अपनी लॉन्ग मार्च की वो जो स्ट्रेटजी है वो चेंज कर ली ताकि कोई तसादुम ना हो, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जो भी हो, हम पाकिस्तानी हैं एक, और हम इस परचम के वो कहते हैं साए तले हम हमेशा से एक हैं,
आपस में मुसलमान को मुसलमान पे हाथ नहीं उठाना चाहिए। बाकी इख्तलाफात जो है वो अपनी जगह पे हैं, वो होने चाहिए, वो ठीक है, वो हर बंदे के दूसरे के खिलाफ सके भाई के भी हो सकते हैं। तो बाकी ये मेरे दो सवाल जो है इनके बारे में पूछ लीजिएगा। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी एक कमर्शियल ब्रेक है, कमर्शियल ब्रेक के बाद आप जो है वो लिख लिए हैं, आपने जवाब दीजिएगा जी, साथ रहिएगा। प्रोग्राम बहुत ही दिलचस्प और ज़बरदस्त है। अदम एतमाद के हवाले से कमर्शियल ब्रेक के बाद दोबारा आपके में हाजिर होते हैं। Stay tuned. We'll be right back. इफल डेवलपर्स जदीद सहूलियात से आरास्ता इंटरनेशनल लेवल के लग्जरी अपार्टमेंट्स। अगर आप चाहते हैं मंडी बहाउद्दीन में VIP लाइफस्टाइल, अल-असर मॉल में खूबसूरत और लग्जरी अपार्टमेंट्स, होना चाहिए आपका अव्वलीन इंतखाब। सिंगल बेड, डबल बेड, 2 साल की महाना आसान एक साथ पर। आज ही बुकिंग करवाएं और पाएं शाहाना लाइफस्टाइल। बुकिंग सिर्फ 25% से, बकिया 2 साल की महाना एक साथ में। इन्वेस्टर हजरात के लिए शानदार सुनहरी मौका। नीज प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त और मंडी बहाउद्दीन के तमाम टाउन में प्लॉट की खरीदो फरोख्त के लिए राब्ता करें। इफल डेवलपर्स, पंजाब सेंटर, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन 033-277-53556, 05465155548। कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। हमारा लिबास हमारी पहचान, यही तो है फख्रे पाकिस्तान। IDS presents Pakistan Day Sale with up to 50% off in stores and online at gulahmadshop.com. IDS, wear it proudly. इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ते। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। सनसिल्क ब्लैक शाइन, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। ਵੀਰੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਹੈ ਤੇ ਆਖਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਰ ਬਣਾ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਵੇਖਣਗੇ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਬਸ ਪੇਂਟ ਤੇ ਸੈਨੇਟਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਰੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਉਦਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ? ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੇ ਹਲਾਲ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਘਟੀਆ ਪੇਂਟ ਤੇ ਘਟੀਆ ਸੈਨੇਟਰੀ ਨਾ ਖਰੀਦ ਲਿਆਈਏ। ਇਸ ਦਾ ਹੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਸੋਚ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਅਫਜ਼ਲ ਪੇਂਟ ਸਟੋਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਖਤਿਆਰ ਡੀਲਰ ਨੇ ਵੈਲਡਨ ਪੇਂਟ ਦੇ, ਸੈਮ ਸੈਨੇਟਰੀ ਦੇ, ਡਿਊਰਾ ਪੇਂਟ, ਗਲੋਬਲ ਪੇਂਟ ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਮਿਨਹਾਸ ਦੀ ਅਸਲੀ फिटिंग। प्रोप्राइटर शुएब अंसर ते मोहम्मद रिजवान शानी 0347 607 6056, 0344 921 6000। अफजल पेंट स्टोर बिलमुकाबल टोटल पंप, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स एंड डायलिसिस सेंटर। अब आपको लाहौर या इस्लामाबाद जाने की जरूरत नहीं। अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में डॉक्टर मोहम्मद फाहद गौरी यूरोलॉजिस्ट शाम 5:30 बजे से 8:30 बजे तक बजरिया लेजर गुर्दा मसाना गदूद का ऑपरेशन बगैर चीरे के करेंगे। नीज गुर्दे वॉश करने वाली नाली इंतहाई मुनासिब रेट पर डाली जाती है। पेशाब में खून आना, बार बार पथरी बनना, मर्दाना बांझपन का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। डॉक्टर निशा चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों में सोखड़ापन, हड्डियों की कमजोरी, खून में कमी, भूख ना लगना, पैदाइशी शुगर, नमूनिया, टाइफाइड जैसी बीमारियों का इलाज करती हैं। इसके अलावा डॉक्टर उमायमा फारूकी फिजियोथेरेपिस्ट, हड्डियों, जोड़ों, घुटनों, पीठ का दर्द, अर्कुन्निसा, पैदाइशी माजूरी का तसल्ली बख्श मुआयना और इलाज करती हैं। डॉक्टर आयशा यासीन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, डिप्रेशन, घरेलू नाचाकी, उदासी, बेचैनी, खौफ, गम और बेहोशी के दौरे जैसे मसाइल का इलाज करती हैं। हदिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स नज़द डाखाना रोड, मंडी बहाउद्दीन। 0546 513 686, 0546 513 681, 0337 7513 686। मॉल ऑफ सरगोधा की शानदार कामयाबी के बाद जेब मार्केटिंग का मंडी बहाउद्दीन में 14 मंजिला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड शॉपिंग मॉल, अल-असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन। वसी कार पार्किंग। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। सिंगल और डबल बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स, जिनमें होंगी वो तमाम सहूलियात जो सिर्फ ख्वाब हो सकती हैं। मजीद मालूमात के लिए साइट ऑफिस विजिट करें। अल-असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, चीमा चौक, फालिया रोड। कॉन्टैक्ट 033035450002 up to 4। Welcome back.
After the commercial break. जी वेलकम बैक सामीन, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107, प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रऊस पर, और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब। हम बात कर रहे हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत के हवाले से, अदम एतमाद के हवाले से। आपकी भी फ़ोन कॉल्स आ रही हैं, आपके सवालात भी ले रहे हैं, आपकी राय भी शामिल कर रहे हैं। जी इफ्तिखार साहब, जो कॉलर ने सवालात आपसे किए हैं उनके जवाब ने सबसे पहला सवाल जो किया था वो तो ये था कि इमरान खान ने किया क्या है। सबसे पहला सवाल मैं इसमें 2-3 सिर्फ, हालांकि ये बहुत बड़ा सवाल है, 1 घंटा भी जवाब दिया जा सकता है। सबसे पहले आप इंटरनेशनल लेवल पे देखिए कि इमरान खान ने क्या किया। इस वक्त आप अगर आपके कोई रिश्तेदार वगैरह सऊदी अरब या दूसरे ममालिक में, यूरोप में बैठे हैं, उनसे पूछें कि लोग उनके वज़ीर आज़म के बारे में क्या तबसरा करते हैं। ख़ास तौर पे मुस्लिम ममालिक में मुझे कुछ दिन पहले ही एक दोस्त ने बताया था कि इमरान खान की वजह से हमें बहुत इज़्ज़त मिल रही है, कि लोग जो हैं वो बात करते हैं कि आप लोगों का वज़ीर आज़म ग्रेट मैन है, सफारत खाने हमारे साथ तावन करते हैं। दूसरी अगर मैं इंटरनेशनली बात करूं तो 1 करोड़ से ज़्यादा वोटर हैं पाकिस्तान के इंटरनेशनल, उनको वोट का हक़ दिया इमरान खान ने कि वो गैर मुल्क में बैठे हैं तो वो अपना वोट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अगर मैं एक और बात करूं इंटरनेशनली, अभी मैं कहता हूँ रेकोडेक का मसला हल हुआ, 11 अरब डॉलर का कर जो जुर्माना था वो माफ़ किया और उसकी बजाय 8 अरब डॉलर इन्वेस्टमेंट करवाई, बल्कि 8 नहीं, वो मेरा ख्याल है 10 अरब डॉलर है, 8000 नौकरियाँ आई हैं। रेकोडेक जो सोने की कान है पाकिस्तान में, चागी के मकाम बलोचिस्तान पे, उस पे काम शुरू हो गया। कारके कंपनी जो थी तुर्की की, उसने जुर्माना किया था, वो इमरान खान की एक कॉल पे वापस हो गया। जो आपकी IPPs थी जिनके नहीं, वो माफ़ हो गया, वापस नहीं, वो माफ़ हो गया। जो IPPs थी जिन्होंने जो हमारे गर्दिशी कर्जे हर साल 480 अरब रुपए बन जाते थे, वो 30% से कम करके 5% करवा दिया। इंटरनली बात कर लें, पाकिस्तान की जो कॉटन इंडस्ट्री है वो उसने रिकॉर्ड बिजनेस किया। फैसलाबाद की इंडस्ट्री 30 साल के बाद दोबारा चलने लगी। पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है उसमें बेपनाह इजाफा हुआ। पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम जो 1400 कुछ रुपए थी, मेरा ख्याल है 20 रुपए थी, वो 1485 प्लस हो गई डॉलर, 1485 डॉलर पर है, वो बढ़ गई। ठीक है, पाकिस्तान के ऊपर जो एक डेट था, कर्जा था, वो कम हुआ और पाकिस्तान के कर्जे माइनस से प्लस में हो गया। पाकिस्तान के अकाउंट्स, पाकिस्तान के जो रिजर्व थे 7 अरब डॉलर थे जब इमरान खान आया था, आज 27 अरब डॉलर से ज़्यादा हैं। ठीक है, इसके बाद आप चीज़ें कुछ और देखें, पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हो रहा है। सिर्फ मैं अगर अपने ज़िले की बात करूँ तो मंडी बहाउद्दीन में 22 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट आई है। ये अपना सराय आलमगीर रोड, 8RD से मानोचक रोड, फालिया रोड, दूसरे रोड, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, हॉस्पिटल, कितना कुछ दे दिया। अच्छा, यहाँ पे छोटा सा यहाँ पे सवाल है, छोटा सा मेरा सवाल ले लें। अगर हुकूमत चली गई तो ये जो मंडी बहाउद्दीन में मंसूबे सारे शुरू किए गए हैं, ये सारे रुक नहीं जाएंगे? ये चलते रहते हैं। ये मंसूबे जो जारी हो जाएं फिर वो कंट्रैक्ट होते हैं। इसका जुर्माना, जैसे कारके कंपनी का वो राजा परवेज अशरफ साहब ने रेंटल का किया था, तो उसका जुर्माना पाकिस्तान को देना 200 अरब डॉलर देना था, वो अगर मंसूबा रोका गया था। ये चलते रहते हैं। तो ये बहरहाल, ये तो उनके पहले सवाल का क्या किया इमरान ने, और 3 सालों में इतना शेर शाह सूरी ने किया होगा जितना इमरान खान ने किया इस खित्ते के लिए। उसके बाद दूसरा सवाल आपका महंगाई का है। मैं एक सवाल आपसे पूछता हूँ, बल्कि कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम था, उसमें एक बुजुर्ग थे, ज़मींदार थे, उन्होंने बात किया कि जो गन्ने का रेट पिछले साल 2 साल पहले था, क्या वही अब है? उसकी कीमत में इजाफा हुआ। जो गंदम का रेट आज से 3-4 साल पहले 1400 रुपये था, आज वो 21-22-2000 प्लस पे जा रहा है। वो नहीं आप काउंट करते। जो एक मजदूर तनख्वाह लेता था, आज से मुझे याद है 2017-18 में जो मजदूर की तनख्वाह थी वो होती थी 600 रुपये, आज कितनी है? 1500 रुपये है। जो एक
چھوٹے جابر کی تنخواہ، ایون سکول اساتذہ کی بنیادی تنخواہ میں 15% اضافہ ہوا، کیا کچھ نہیں وہ دے رہا. یہ تو مہنگائی کے حوالے سے. اب آپ کی رہ گئی کہ ایک جو وہ غلط زبان استعمال کرتا ہے، فضلو وہ کہتا ہے، ڈیزل کہتا ہے. ابھی آج ہی کے جلسے میں شہباز شریف صاحب کے لیے اس نے چیری بلاسم کا نام یوز کیا. یہ ٹیکٹکس ہوتے ہیں، مائنڈ بلوئنگ گیمز انہیں کہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ چونکہ ان چیزوں کا اسپیشلسٹ ہے تو وہ ایکچولی یہ کیا کر رہا ہے کہ وہ ٹیز کر رہا ہے، جیسے کہتے ہیں نا مخالف کو غصہ دلا رہا ہے. تو اس کا یہ طریقہ کار ہے، وہ ایک اس کی ٹیکنیک ہے، وہ اس کو کر رہا ہے. ان کو بھی اختیار ہے، کیا یہ نہیں کرتے؟ پنکی پیرنی سے لے کر وہ جمائمہ خان کے اوپر ٹائلوں کے الزام لگانے تک، اور اس کی ابھی بھی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ عمران خان کی چل رہی ہے جس میں وہ کسی ساحل پہ بکنی پہنے کسی عورت کے ساتھ دوڑتا ہوا نظر آتا ہے. اس طرف سے بات کرنا کیا گناہ ہے کہ صرف عمران خان جو کہے وہی غلط بات ہوتی ہے؟ اس کی طرف سے بھی بات کریں نا. دوسری طرف والے کیا کر رہے ہیں اس کو نہیں آپ دیکھتے؟ وہ بھی دیکھیں. آپ کا اگلا سوال ہے کہ عوام کو اس کا کیا فائدہ ہوگا، یہ جو عدم اعتماد تحریک پیش ہو رہی ہے. دیکھیں پاکستان کی عوام کو ابھی تک اس الیکشن سے پہلے تک اہمیت ہی نہیں دی گئی. یہ غلام تھے. ٹھیک ہے، ان کے لیے کیا ہوتا تھا کہ یہ ووٹ جو خریدنے والے ایم این ایز ہوتے تھے، 1.5 بلکہ 20 کروڑ لگا کے جو ایم این اے بنتے تھے، انہوں نے آگے کمانا ہوتا تھا. مجھے تو یہاں تک معلوم ہے، بہت سارے رپورٹس ایسی موجود ہیں، یقیناً زبیر صاحب بھی جانتے ہیں، کہ گیس پائپ لائنیں جو منڈی بہودین میں عوام کے لیے گورنمنٹ نے بھیجی تھی، وہ بھی ایک ٹاؤن میں رکھ کے بیچی گئی تھی. جاری رکھیں. تو یہ کس بات سے آپ عوام کے فائدے تو کسی نے سوچا ہی نہیں. ہاں اب عوام کو شعور ضرور آ گیا ہے، عوام باشعور ہو گئی ہے. اگر فیصل آباد میں راجہ ریاض صاحب یا وہ وسیم خان صاحب یا دوسرے لوگوں کے گریبان پکڑے گئے ہیں نا، یا ان کے خلاف جلوس نکالے گئے، تو آپ یقین رکھیں کہ اگلے الیکشن تک جب یہ آئیں گے نا دوبارہ تو ان کو ووٹ کوئی نہیں ڈالے گا. ہلو، السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ عثمان بات کر رہا ہوں پڑھے والی سے. ہاں جی، آپ پروگرام سن رہے ہیں جی؟ کیا نام ہے؟ جی میں پروگرام آپ کو سن رہا ہوں. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ. کیا کہیں گے جو عدم اعتماد کی تحریک ہے وہ کامیاب ہوگی کہ ناکام ہوگی؟ جی اللہ واللہ عالم و رسول عالم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. تو ابھی تک تو دونوں سائڈوں سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہمارے بھی نمبر پورے ہیں، ہمارے پورے ہیں. یہ دیکھا جائے گا، پتہ نہیں کیا ہوگا. میں اپنے معزز مہمان سے ایک تھوڑا سا سوال کرنا چاہوں گا. جی ضرور. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. اچھا جی، میں عدم اعتماد سے ذرا ہٹ کے ایک آپ سے تھوڑا سوال پوچھنا چاہوں گا. بڑا زبردست عطیہ دے رہے ہیں. جو ایک نئی ابھرتی ہوئی جماعت ہے ٹی ایل پی، پاکستان تحریک لبیک، جی جی، آپ ان کے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس الیکشن میں، چونکہ میں الحمدللہ ان کو سپورٹر ہوں، ورکر ہوں، میں ان کو سپورٹ کرتا ہوں، تو آپ کی نظر میں کیا ہے کہ آپ ان کے چانسز اس الیکشن میں کہاں تک دیکھتے ہیں؟ بس میرا اتنا ہی سوال ہے، تو باقی آپ کا شو سن رہا ہوں. بہت شکریہ. اللہ حافظ. جی ٹھیک ہوگا. جی دیکھیں، تحریک لبیک کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو مولانا خادم رضوی صاحب نے عوام کو ایک نیا ان کے ایک نظریہ دیا تھا. توہین رسالت پاکستان میں ایک معمول بن گیا تھا، اور میں اس پہ بہت خوش ہوتا ہوں کہ کم از کم ایک جماعت ایسی ابھری جنہوں نے اس رستے کو، اس کو رکاوٹ ڈال کے لوگوں کو دوبارہ اس کی طرف سوچنے سے محروم کر دیا، اور یہ یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں. رہ گئی ان کی یہ بات کہ سیاسی لحاظ سے ان کے چانسز کیا ہیں. پاکستان میں اگر آپ دیکھتے ہیں نا، ماضی 1947 سے لے کر، تو پاکستان کی پہلی جو بڑی مذہبی جماعت تھی نا، جس نے مذہب کو استعمال کرتے ہوئے الیکشن میں حصہ لیا تھا، وہ جماعت اسلامی تھی. مولانا مودودی مرحوم رحمۃ اللہ علیہ نے خود الیکشن میں بھی حصہ لیا تھا، غالباً 1972 کے الیکشن میں، اور بری طرح پٹ گئے تھے. ان کی پروفیسر غفور صاحب گو کہ اس وقت وفاقی وزیر کی حیثیت میں آ گئے تھے، لیکن
वो इतनी कामयाबी ना हासिल कर सकी जितनी तवक्को थी। जैसे कि इस्लामी जमीयत तलबा का तूती बोलता था 1980-85 तक, ये 88 तक, बल्कि इस्लामी जमीयत तलबा एक बहुत बड़ी पावर थी और कोई भी कॉलेज ऐसा नहीं था जिसमें अगर तलबा यूनियन की सदारत इस्लामी जमीयत तलबा के अलावा किसी और जमात के पास होती थी तो वो हैरान कुन बात होती। इस्लामी जमीयत तलबा ने बहुत सारे लीडर पाकिस्तान को दिए। तहरीक तालिबान यकीनन एक बहुत बड़ी तंजीम है, बहुत बड़ी पावर है, लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से जितनी भी मजहबी सियासी जमातें आई उनके साथ रवैया इतना अच्छा अवाम का वोट डालने के हिसाब से नहीं रहा। वैसे हर तरह का तावन करके मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात है, मौलाना समीउल हक मरहूम साहब की जमात थी, जमात इस्लामी थी, और वो मौलाना जो हैं अहले हदीस वाले, उनका नाम मेरे ज़हन से निकल गया, साजिद मीर, अल्लामा साजिद मीर साहब, उनकी जमात है, वो सेनेटर भी हैं। लेकिन इन्होंने कोई खातर TLP का आपको मुस्तकबिल नज़र आ रहा है कि नहीं? TLP का जो वोट बैंक है ना, हर ज़िले में मेरा अंदाज़ा है कि इनके 20 से 30 हज़ार वोट बन जाएंगे हर हल्के में MNA की सीट पे, लेकिन जीतने के इम्कानात मैं नहीं समझता कि ये कोई 5, 10, 15 से ज़्यादा सीटें ले सकेंगे। उसकी वजह क्या है? उसकी बड़ी वजह ये है कि हमारे जो हल्के हैं ना, जैसे अब मैं अगर अपने ज़िले मंडी बौतीन की बात करूँ तो यहाँ पे अब आपके हल्के में ही भट्टी बिरादरान का होल्ड है। अगर उनसे हटते हैं तो तारक तारड़ साहब हैं, हालिए वाले पीर हैं, शकील गुलजार है, उनके वोटर हैं। और वो वोटर किस तरह होते हैं कि उन्होंने उनके काम किए होते हैं, वो नजरिए का वोट नहीं होता, वो ज़ाती वोट होते हैं। जितने भी इस तरह के लोग हैं उनके 25 से 30-40 हज़ार ज़ाती वोट होते हैं जिनको इन्होंने मुख्तलिफ मौके पे नौकरियां दिलवाई होती हैं, इनके काम किए होते हैं, इनको फ़वाइद पहुँचाए होते हैं। तो ये एक चेन चलती है यूनियन कौंसिल से लेकर ऊपर तहसील कौंसिल और MNA तक। तो इसमें तहरीक लब्बैक का किरदार अभी ना होने के बराबर है। तहरीक लब्बैक, ठीक है, आपका आंसर आ गया है। एक कमर्शियल ब्रेक है, उसके बाद दोबारा साथ जुड़े रहें जी। Stay tuned. We'll be right back. कंफर्ट वाली राइड है, जेब पे पड़ती लाइट है, प्राइडर सबका प्राइड है। न्यू होंडा प्राइडर, इकोनॉमी, कंफर्ट और स्टाइल में हमेशा आगे। इसीलिए आप हमें वोट दें। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना, कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दें। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। सनसिल्क ब्लैक शाइन, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। पोली क्लिनिक अस्पताल, जहां पर क्लासिफाइड जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ माहिर अमराज, हर्निया, पित्ता, अपेंडिक्स, बवासीर, किलड़, छाती की गिल्टियां और कैंसर, बच्चादानी की रसोलियां, पानी की थैलियां, टांगों की फुली हुई वृद्धों की सर्जरी, हर्निया, पित्ता, अपेंडिक्स का ऑपरेशन बजरिया कैमरा, नीज, बच्चों के खतने भी किए जाते हैं। क्लासिफाइड गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट एंड हेपेटोलॉजिस्ट डॉक्टर हाफिज फैसल अली माहिर अमराज, मैदाओ आंत, जिगर, हेपेटाइटिस B-C, जरकान, खुराक की नाली की बंदिश, जिगर की रसोलियों चर्बी, सीने में जलन, तेजाबियत, गंदम की एलर्जी और चेस्ट TB। क्लासिफाइड मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर उमर फारूक गौरी माहिर अमराज, शुगर, ब्लड प्रेशर, जरकान, दमा, TB, मैदा और जिगर, जोड़ों का दर्द, फॉलज, कोरोना, डेंगू और टाइफाइड। डॉक्टर साहिबान सोमवार का हफ्ता शाम 5 से रात 8 बजे तक चेकअप करते हैं। यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर मोहम्मद फरहान अजीम हर जुमा को फैसलाबाद से तशरीफ लाते हैं। माहिर अमराज, मर्दाना 5पन, गुदूद, गुर्दे मसाने की पथरी और रसोली का इलाज बगैर चीरे के बजरिया कैमरा करते हैं। जदीद तरीन सहूलियात से मुज़य्यन OPD, ऑपरेशन थिएटर, एंडोस्कोपी, क्लोनोस्कोपी, फार्मेसी, लेबोरेटरी, ECG और प्राइवेट रूम्स के साथ साथ क्लासिफाइड स्टाफ। पोली क्लिनिक अस्पताल, बिलमुकाबिल हैदर पैलेस, फालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। 0546 510 588 0331 2510 588। Welcome back after the commercial break. जी सामीन, वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ FM 107, प्रोग्राम है फ्लैश पॉइंट। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मलिक रऊज़ और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद साहब, बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन तजियाकार हैं।
ہم بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے حوالے سے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے۔ جی پروفیسر صاحب، جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ ترک کا پتہ ہے میرے پاس ایک، وہ کیا پتہ ہے؟ یہ ایک ابھی تک خفیہ چیز ہے، ہم لوگ اس کے اندازے لگا سکتے ہیں کہ یہ ترک کا پتہ کیا ہے۔ میں 3-4 اس طرح کے جو ایک آئیڈیاز یا قیاس آرائیاں ضرور کر سکتا ہوں کہ وہ کیا ہو سکتا ہے۔ آج میرا خیال ہے چودھری نثار صاحب کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان سے۔ جی یہ بھی ضرور بتائے گا کہ چودھری نثار صاحب جو ہے وہ کیا کردار یا رول ادا کر سکتے ہیں؟ ہاں، اس حوالے سے بات کرنے لگا تھا۔ آج ان کی تصویر سوشل میڈیا پہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے بنی گالہ سے آج ہوئی ہے یا پچھلے دنوں ہوئی ہے تصویر، لیکن کل ان کی طرف سے ایک جو ہے وہ جاری بھی ہوئی تھی ایکسپریس نیوز میں کہ میری کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ جی وہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ میری ملاقات ہوئی ہے، اس کا مطلب ہے دونوں، خان صاحب کہہ رہے ہیں ہوئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہوئی۔ بہرحال وہ آج تصویر جاری ہوئی ہے۔ تو ایک جو مختلف سوشل میڈیا کے ذریعے مبینہ طور پہ ہمارے پاس جو انفارمیشن آتی ہے، ایک موقف یہ ہے کہ تقریباً 21 کے قریب ایم این ایز چودھری نثار صاحب کے ساتھ ہیں جو 27 تاریخ کے جلسہ میں حکومت کی حمایت کا اعلان کر دیں گے۔ دوسری ایک قیاس آرائی یہ ہے کہ چودھری نثار صاحب کے ساتھ 40 کے قریب ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں، کیونکہ نون لیگ، مسلم لیگ کو چھوڑیں، مسلم لیگ نون نواز شریف کی جو تھی، اس کا شیرازہ بکھرتا جا رہا ہے۔ ایک تو حمزہ شہباز صاحب بننا چاہتے ہیں شاید سربراہ، دوسرا مریم نواز صاحبہ ہیں، ان کی جو لیڈرشپ تھی شہباز شریف صاحب وہ ویسے اب بزرگ بھی ہو گئے ہیں اور ان کی کمر درد کی وجہ سے اور کیسز کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب جا چکے ہیں، تو نئی لیڈرشپ جو ہے وہ آ رہی تھی اور اس کو شاید اتنی پذیرائی نہیں ملی، تو پھر مسلم لیگ نون کی طرف عوام کی توجہ کم ہونا شروع ہوئی ہے۔ تو چودھری نثار صاحب شاید ایک نئی مسلم لیگ نون لے کے آئیں گے، نہیں مسلم لیگ نون نہیں، کوئی اور مسلم لیگ کا نام رکھ سکتے ہیں، مسلم لیگ چیک ہے چودھری کے وہ لے کے آئیں گے۔ تو امکان یہ ہے کہ شاید کولیشن گورنمنٹ بنائی جائے، بزدار صاحب کی جگہ پہ چودھری نثار صاحب وزیر اعلیٰ بن جائے۔ ایک تو یہ ترک کا پتہ ہو سکتا ہے۔ دوسرا امکان یہ ہے کہ والیوم 10 جو کہ ایک خطرناک ترین والیوم ہے، اس والیوم 10 میں کیا ہے، اس میں وہ غداریوں کے ثبوت موجود ہیں، منی لانڈرنگ، غداری، مختلف ملکوں کو پاکستان کے کس طرح راز دیے گئے، کس طریقے سے اپنے ذاتی مفادات کے لیے نقصان پہنچائے گئے، وہ اس میں شامل ہیں، وہ کھولا جا سکتا ہے اور یہ وزیر اعظم کے پاس اختیار ہوتا ہے۔ یہ ایک دوسرا ترک کا پتہ ہو سکتا ہے۔ تیسرا ترک کا پتہ یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کہے جی کہ میں سٹیپ ڈاؤن کر رہا ہوں، میری جگہ پہ ہوں گے، فرض کرتے ہیں اسد عمر وزیر اعظم بن رہے ہیں، اسد عمر حلف اٹھائیں اسمبلی میں، اپوزیشن خوش ہے جی لو جی عمران خان نے سٹیپ ڈاؤن کر دیا، وہ حلف اٹھاتے ہی پہلی تقریر میں اسمبلیاں توڑ دیں اور عمران خان نیو الیکشن کی طرف چلا جائے، لیکن اس اعلان کے ساتھ کہ میں ان چوروں کو نہیں چھوڑوں گا۔ مجھے یہ بتائیں کہ اگر اس طرح کے یہ امکانات ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے ترک کا پتہ، ہو سکتا ہے اس کے علاوہ کچھ اور ہو۔ اچھا جو دیکھیں 27 کو جو بلایا گیا ہے وہ وہاں پہ جلسہ کریں، اس کا کیا مقصد ہے؟ عوام دیکھیں وہاں پہ جو ہے وہ اسمبلی میں سارا کچھ ہو رہا ہے، عوام وہاں پہ کیا کرے گی، کیا رول ہوگا عوام کا؟ بتاتا ہوں، فرض کرتے ہیں، میں یہ کنفرم نہیں کرتا، 2 لاکھ بندے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، چلیں پہلے وہ ڈی چوک میں میں 10 لاکھ یہ کہتے ہیں ملین مارچ ہوگا، 2 لاکھ بندے ہوتے ہیں یا 1 لاکھ 50,000 چلیں کہہ لیں، 50,000 بندہ باہر بیٹھا ہے اسلام آباد کے، اور ساتھ میں وہ یہ اناؤنس کرتے ہیں کہ جو بندہ فلور کراس کرے گا یا ہمارے ووٹ کو، کیونکہ ووٹ تو عوام نے دیا ہوگا، ہمارے ووٹ کا غلط استعمال کرے گا، ہمارے ساتھ خیانت کرے گا ہمارے ووٹ میں، جیسا کہ جسٹس صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ خیانت ہے فلور کراسنگ کرنا، پارٹی کے ساتھ خیانت ہے، جو خیانت کرے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ پھر عوام تو معمر قذافی کو بھی گھسیٹ کے سڑکوں پہ اور مار سکتے ہیں، عوام تو پھر کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، ایک تو یہ مقصد ہوگا، یہ ایک دھمکی ہو سکتی ہے
عوام کی طرف سے. اگر وہاں پہ جو جلسہ یہ ہو سکتی ہے مبینہ. اچھا تو پھر انہوں نے بھی تو ایک پتہ پھینکا ہے نا, وہ بھی تو مارچ لے کے آ رہے ہیں اور جلسہ کر رہے ہیں. وہ انہوں نے 28 کو یہ اجلاس ہے اور 28 کو ہی انہوں نے وہ اپنا وہ وہاں پہ جلسہ رکھ لیا ہے, لوگ وہاں پہ بلا لے ہیں. تو پھر یہ جو ہے وہ ان کی طرف سے بھی ایسا کچھ کیا نہیں جا سکتا. تو اگر لوگ لڑیں گے تو پھر ملک تو انارکی کی طرف, انتشار کی طرف جائے گا. جی یقیناً یہ بات ہے. اور جب انتشار کی طرف جائے گا تو ظاہری بات ہے کہ کسی کو آ کے وہ سارا کچھ جو ہے وہ کنٹرول کرنا پڑے گا. جی جی بالکل. وہ کسی جو ہے نا, وہ میں کلیئر ہوں اس معاملے میں کہ اس وقت اگر میں یہ کہوں کہ امریکہ پاکستان کے لیے کیا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, کہ جہاں پہ پاکستان نے یا بلکہ عمران خان سے کیا چاہتا ہے. عمران خان نے اس کو افغانستان سے جو وہ 31 یعنی کہ پوری دنیا کی افواج حیرت زدہ ہیں کہ امریکہ نے کہا ہم 31 اگست کو افغانستان سے نکلیں گے اور 15 اگست کو اچانک طالبان جو وہ ایک ٹرینڈ آرمی جو 3.5 لاکھ کی افغان آرمی ہے اور جدید اسلحہ ہے, اس کو جناب تہہ تیگ کر کے طالبان نے اچانک قبضہ کر لیا. اور اس کے بعد کیا ہوا جی کہ پاکستان کے جنرل فیض حمید وہاں پہ چائے پی رہے ہیں. واو, یہ کیا ہوا تھا؟ دنیا حیران رہ گئی ہے. اس کے بعد ایبسولوٹلی ناٹ, یار امریکہ کو کہہ دینا, یہ کتنا بڑا واقعہ ہو گیا. اس کے بعد جناب یوکرائن نے حملہ کیا ہے, یوکرائن پہ رشیا نے, اور عمران خان صاحب 3 گھنٹے میٹنگ کرتے رہے رشین صدر پوٹن کے ساتھ. امریکہ کو کیا چاہیے اس وقت, ذرا سوچیں. امریکہ کو عمران خان پاکستان کے اقتدار میں نہیں چاہیے. یورپ کو کیا چاہیے, عمران خان اقتدار میں نہیں چاہیے. اور وہ یہ کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے پہ تیار ہیں. کیا کریں گے؟ انتشار پیدا کریں گے, لوگوں کو مروائیں گے. امریکن اور بیرونی قوتیں میں بات کروں, اگر لوگوں کو مروائیں گے. پاکستان میں 20-25 خدا نخواستہ لاشیں گریں, اس کے بعد آرمی ٹیک اوور کرے, عمران خان پہ مقدمہ چلے بھٹو کی طرح. یہ چاہیں گے غیر ملکی قوتیں اور اندرونی قوتیں جو یہ سارا کچھ وہ انتشاری قوتیں ان کو کہہ لینا کہ وہ وہاں پہ ہوں گی, جو ہے وہ کوشش کر سکتی ہیں. ایسا یہی ہوگی. اس وقت اگر انٹرنیشنلی دیکھا جائے تو دنیا تو یہ چاہے گی, پھر انتشار پیدا کرنے کے لیے کون آگے بڑھے گا؟ اچھا دیکھیں نا, یہاں پہ یہ اپوزیشن کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے بھی یہ میرے خیال میں جلسہ کرنا غلط ہے. اور یہ ایک دیکھیں جو کچھ اسمبلی میں ہو رہا ہے وہ تو درست ہے, ٹھیک ہے. جلسہ کرنے ظاہری بات ہے کوئی ملک دشمن قوتیں جو ہیں کچھ ایسا اگر کر دیں یا لوگ ہی جو ہے وہ غصے کی وجہ سے آپس میں لڑ پڑے تو پھر کوئی تیسری قوت آ جائے تو پھر یہ سارا کچھ نہیں ہونا چاہیے. اس پہ تھوڑا سا سوچنا نہیں چاہیے, سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. تھوڑی سی ایک بات میں ضرور کروں گا کہ یہ ایک سیاسی جنگ ہے. سیاسی جنگ کی ابتدا کہاں سے ہوئی ہے؟ 8 مارچ کو جب یہ عدم اعتماد کی ریکوزیشن جمع کروائی گئی, جلسے کا اعلان اس کے بعد ہوا ہے نا. اگر اپوزیشن ملک میں انتشار نہیں چاہتی تو ان کو بھی پتہ ہے کہ آج کے دن ان کے 152 ارکان ان کی پارلیمانی میٹنگ کانفرنس میں موجود تھے. اسمبلی میں 152 تھے, 161 نہیں تھے. تو وہ کیوں نہ یہ عدم اعتماد واپس لے لیں. ہو سکتا ہے عمران خان جلسہ کا اناؤنسمنٹ ختم کر کے وہ بھی واپس لے لے. انتشار کی ابتدا کس نے کی ہے؟ سوال تو پہلا یہ بنتا ہے نا. تو کچھ لوگ تو یہ دیکھیں, اپوزیشن عدم اعتماد پیش کر رہی تھی. عمران خان کو عوام کی حمایت حاصل ہے, اس نے اسمبلی کے بعد ملک میں بھی تو اپنی حمایت شو کرنی ہے نا. اس نے جلسے کی اناؤنسمنٹ کی. انہوں نے پہلے لانگ مارچ کیا, عمران خان یا تحریک انصاف والے تو نہیں بولے. پھر ان کے لانگ مارچ کے جواب میں انہوں نے تحریک انصاف نے کوئی لانگ مارچ نہیں کیا. لیکن جب انہوں نے اسلام آباد میں جلسے کی اناؤنسمنٹ کی تو اپوزیشن کو کیا ضرورت ہے وہاں پہ اسی دن جلسہ رکھنے کی؟ اچھا ایک بات یہاں پہ کروں گا کہ جس طرح ہوتا تھا نا ماضی میں کہ وہ پکڑ دکڑ کنٹینر رکھ دیے گئے, یہ کچھ نہیں کیا گیا. ایسی پریکٹس تحریک انصاف کی طرف سے نہیں ہوئی. یہ ایک اچھا جمہوری عمل ہے, اس کو میں سراہوں گا. جو اچھی بات ہے اس کو کہنا چاہیے. یہ پروموٹ کرتی ہے تحریک انصاف. ایک اس سے پہلے پیپل پارٹی قمر زمان قاہرہ صاحب تھے وزیر داخلہ, اور محترم مولانا طاہر القادری صاحب کا ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے جو جلوس
لانگ مارچ اسلام آباد گیا تھا اور پھر تیسرے دن تحریک انصاف کا گیا تھا، انہوں نے بھی نہیں کی تھی یہ پکڑ دھکڑ، ان کو بھی میں اپریشیٹ کرتا ہوں۔ اچھا افتخار صاحب، کچھ خبریں یہ بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان وہ جو جلسہ انہوں نے بلایا ہے 27 کو، وہاں پہ وہ استعفیٰ بھی دے سکتے ہیں، جس کی خبر بھی آ گئی ہے کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا، لیکن وہ چانس ہیں کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جو ڈی چوک سے کام دھرنے سے شروع ہوا وہ وہیں پہ اختتام ہونے جا رہا ہے۔ اچھا اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے، حکومت چلی جاتی ہے، تو ظاہری بات ہے اپوزیشن کی طرف سے مقدمات بھی ہوں گی اور جیل بھی ہوگی، کہ آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں جی، اگر پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، دیکھیں فرض کرتے ہیں عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے، تحریک انصاف کا اس میں نقصان نہیں ہوگا، اس میں پاکستان کا ایک بہت بڑا بھیانک نقصان ہوگا، کیونکہ دیکھیں جو پاکستان کو بچانے والی قوتیں ہیں جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، عمران خان کی اکیلے جرت نہیں ہے، باجوہ ڈاکٹرائن سب جانتے ہیں۔ عمران خان نے اگر امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا نا، تو اس کا جواب ریئیکشن کتنا برا ہوگا، ذرا یہ سوچیں۔ اچھا آخری کویسچن ہے، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، آخری پتھر کے دور میں چلا جائے، آخری کویسچن یہ ہے کہ مقدمات کا پاکستان میں رہ کے سامنا کریں گے کہ بیرون ملک چلے جائیں گے؟ میرا خیال ہے عمران خان اپنے وطن کو چھوڑ کے کہیں نہیں جائے گا، جیسے بھٹو نے کہا تھا نا کہ میں پاکستان سے باہر نہیں جاؤں گا، میں یہاں پہ مرنا پسند کروں گا۔ عمران خان جی سامعین اور ناظرین جو ہمیں فیس بک اور یوٹیوب پہ ملک رؤوف زبیر کی آئی ڈی پہ دیکھ رہے ہیں یا دیکھیں گے، ان سب سے یہی کہوں گا کہ آپ جو ہے وہ فیڈ بیک دیں، نیچے جو ہے وہ لکھیں، جو ریڈیو پہ دیکھ رہے ہیں ان تمام کو بھی جو ہے وہ انہوں نے جنہوں نے کال کی حصہ لیا ان سب کا شکریہ۔ تو انشاءاللہ اگلے جمعہ کو 6 سے 8 دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ پروگرام آپ کو کیسا لگا، افتخار صاحب کا تجزیہ کیسا لگا، سوالات کچھ جو ہے وہ درست کر پائے ہم کہ نہیں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلے جمعے کو نئے کسی موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ دعا یہی ہے کہ جو بھی ہو ہمارے ملک کے لیے، ہمارے لوگوں کے لیے، ہمارے پاکستان کے لیے اللہ کرے بہتر ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ نگہبان۔ Stay tuned. We'll be right back.